बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज दोस्तों, नया साल शुरू होते ही ज़रिए जनास की कीमतों में आग लग चुकी है। रेट्स आसमान से बातें कर रहे हैं। मंडियों में इस वक्त गैर मामूली तेजी और 2026 का आगाज किसानों और ताजरों के लिए नहायत गर्म साबित हो रहा है। गंदम हो या मूंजी, मक्की हो या गुड़ शक्कर, तकरीबन तमाम ज़रिए जनास इस वक्त अपने अरूज पर हैं। सिर्फ तिलों की मार्केट में हल्का सा प्रेशर देखा जा रहा है, बाकी हर चीज फुल स्पीड के साथ आगे बढ़ रही है। तो चलिए चलते हैं आज की टॉप हेडलाइंस की तरफ। द मार्केट बेकाबू, अगला हदफ 5,000 रुपए भी हो सकता है। मक्की मार्केट जबरदस्त तेजी, 4,500 रुपए क्रॉस करने के वाजिया मकानात। मुंजी मार्केट शानदार तेजी, डिमांड्स में दिन ब दिन बेहतरी बढ़ रही है। सरसों में तेजी बरकरार, बाजरा मजबूत मार्केट के साथ नए हफ्ते में दाखिल होगा। ज्वार मार्केट गैर मामूली तेजी, मार्केट हैरान कन। और तेल उतार चढ़ाव का शिकार, कोई बड़ी हलचल नजर नहीं आ रही। गुड़ और शक्कर में जबरदस्त जलजला, रेट कहीं से कहीं पहुंच गए। कपास का सीजन तकरीबन इख्तिताम हो चुका है, कोई खास तेजी नहीं नजर आ रही। देखिएगा आज की मुकम्मल तफसीली रिपोर्ट सिर्फ अली एग्रो यूट्यूब चैनल पर। और जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें ताकि हर नई अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत और आपकी कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। तक हम सब के रिज्क में और हमारी सेहत और कारोबार में बरकत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो चलिए बात करेंगे तफसील के साथ। आज तारीख है 2 जनवरी 2026, दिन है जुमातुल मुबारक का। मैं हूं चौधरी जाज हुसैन, गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पत्तों की, पंजाब से। और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अली एग्रो, जहां हर खबर पक्की खबर, वो भी सबसे पहले। तो बात करेंगे सबसे पहले पंजाब की गला मंडियों से। मुंजी की मार्केट में जबरदस्त और धुआंधार तेजी के हवाले से मुंजी मार्केट में मुसलसल इजाफा हो रहा है और रेट्स में तेजी का रुझान बता रहा है कि आने वाले दिनों में बहुत जल्द मुंजी 7,000 को भी क्रॉस कर सकती है। आपकी जाती राय क्या हो सकती है, कमेंट में जरूर बताइएगा। क्या मुंजी वाकई 7,000 को क्रॉस करेगी या नहीं, हमें इंतजार रहेगा। रेट्स की बात करेंगे तो पिछला पूरा हफ्ता मुंजी की मार्केट में जबरदस्त और तूफानी तेजी रही। गला मंडी पंजाब में मुंजी 1509, 1692, 1718 और 11 की कैनात के टॉप क्लास हाथ वाले माल की मार्केट 6,200 रुपए से लेके 6,300, 6,400 और 6,500 रुपए तक रूटीन पेमेंट पे काम हुए। जबकि अच्छे और दरमियाने माल की मार्केट 6,000 से लेके 6,100, 6,200 रुपए तक रही। इसी तरह कटर वाले वीएपी माल की मार्केट भी 6,000 से लेके 6,300 रुपए तक माल फरोख्त हो चुके हैं। जबकि दरमियाने और हल्के माल की मार्केट 5,500 रुपए से लेके 6,000 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। इंशाल्लाह आने वाला हफ्ता भी जबरदस्त तेजी में रहेगा। बात करेंगे 1847 की मार्केट के हवाले से, तो 5,000 से लेके 5,800 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। 86 और हाइब्रिड की मार्केट 2,200 रुपए से लेके 2,500, 2,550 और 2,600 रुपए तक टॉप क्लास माल सेल हुए। जबकि सुपरी की मार्केट, देसी सुपरी की मार्केट 3,000 से लेके 3,650, 3,700 रुपए तक रही। जबकि हाइब्रिड सुपरी की मार्केट 3,600 रुपए से लेके 4,600 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से टॉप क्लास माल सेल हुए। इंशाल्लाह आने वाला हफ्ता भी मुंजी के नाम ही रहेगा और मुंजी की मार्केट में जबरदस्त तेजी का ये सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। के हवाले से बात करें तो मक्की की मार्केट के लिए पिछला पूरा हफ्ता जबरदस्त तेजी में रहा। पूरे पंजाब में मक्की की मार्केट आहिस्ता आहिस्ता मजीद बेहतर हो रही है और मार्केट 4,500 की तरफ जा सकती है। रेट्स की बात करेंगे तो पंजाब की गला मंडियों में और गला मंडी हबीबाबाद में मक्की के टॉप क्लास रेट 3,500 रुपए से लेकर 3,600, 3,700, 3,800 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। जबकि आने वाले हफ्ते में मक्की की मार्केट 4,000 को भी क्रॉस कर लेगी। और इसी तरह हल्की और दरमियाने माल की मार्केट बात करते हैं तो 2,250 से लेकर 3,200 रुपए तक, और वन लो क्वालिटी और हाई मॉइस्चर वाले माल की मार्केट 2,400 रुपए से लेकर 2,800 रुपए तक माल फरोख्त हुए। जबकि वंडा क्वालिटी मक्की की मार्केट 2,500 रुपए से लेकर 3,000 रुपए तक, और बहरिया मक्की की मार्केट नो डैमेज नो फंगस 3,000 से लेकर 3,250 रुपए तक माल फरोख्त हुए। लेकिन गंदम के पास, जहां गंदम की बात करेंगे तो इस वक्त गंदम पूरे पाकिस्तान में जबरदस्त तेजी में है। गंदम नायाब हो चुकी है और इस वक्त गंदम सोने की चिड़िया बनती हुई नजर आ रही है। रेट्स की बात करेंगे तो पिछला पूरा हफ्ता गला मंडी हबीबाबाद और पंजाब की बड़ी गला मंडी में गंदम की मार्केट 4,000 से लेकर 4,200 रुपए तक शर बाजार के रेट रहे। और ये 40 किलोग्राम के रेट थे और इस पर 80 रुपए से लेकर 85 रुपए तक का मंडी का खर्चा भी लगता है।
لاہور میں گندم کی مارکیٹ 4,300 روپے سے لے کے 4,350 4,400 روپے تک رہی۔ راولپنڈی، اسلام آباد، ٹیکسلا، واہ کنڈ میں گندم کی مارکیٹ 4,300 روپے سے لے کے 4,500 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ پشاور میں گندم کی مارکیٹ کا ہفتہ 12,000 سے لے کے 12,100 12,200 روپے تک کلوز ہوا، جبکہ کراچی اور حیدرآباد میں گندم کی مارکیٹ 9,900 روپے سے لے کے 10,100 10,200 10,300 روپے تک کام ہوئے۔ اندرون سندھ میں گندم کی مارکیٹ 4,000 سے لے کے 4,350 روپے تک کوالٹی اور ایریا کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ سرسوں کے حوالے سے بات کریں تو سرسوں کی مارکیٹ میں آج بھی مضبوطی رہی اور پچھلا پورا ہفتہ مارکیٹ مضبوطی کے ساتھ اگلے ہفتے میں داخل ہو رہی ہے۔ ریٹس کی بات کریں گے تو پچھلا پورا ہفتہ سرسوں کی مارکیٹ 8,400 روپے سے لے کے 9,250 روپے تک رہی، جبکہ ہفتے کے آخری 2 دنوں میں سرسوں کی مارکیٹ 8,500 سے لے کے 8,750 روپے تک مال کلوز ہوئے۔ انشاءاللہ آنے والا ہفتہ بھی سرسوں کی مارکیٹ میں مزید تیزی اور بہتری پیدا کر سکتا ہے، کیونکہ بہت کم ٹائم رہ گیا ہے، نیا سیزن بھی شروع ہونے والا ہے۔ اس سے پہلے سرسوں کی مارکیٹ میں ایک بار پھر بڑی تیزی بنتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ بات کریں گے لال جوار اور باجرے کے حوالے سے، لال جوار کی مارکیٹ میں بھی زبردست تیزی رہی۔ مارکیٹ 7,000 سے لے کے 7,700 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے، جبکہ باجرے کی مارکیٹ میں بھی زبردست تیزی کا رجحان رہا۔ غلہ منڈی حبیب آباد میں ٹاپ کلاس باجرے کی مارکیٹ 3,900 روپے تک رہی، جبکہ ایوریج ریٹ کی بات کرتے ہیں تو 3,600 روپے سے لے کے 3,700 روپے تک غلہ منڈی حبیب آباد اور پنجاب کی بڑی غلہ منڈی میں باجرے کی مارکیٹ میں کام ہوا۔ باجرے کی مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھی جا رہی ہے اور ماہرین کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں باجرے کی مارکیٹ میں مزید بڑا سرپرائز بھی مل سکتا ہے۔ کے حوالے سے بات کریں تو 2026 میں تل کی انٹری بھی انتہائی مایوس کن رہی اور تل میں کوئی خاص تیزی اور حرکت نظر نہیں آئی۔ ریٹس کی بات کریں گے تو پچھلا پورا ہفتہ تل کی مارکیٹ میں اچھی اور وی اے پی مال کی مارکیٹ میں 10,000 سے لے کے 10,300 10,400 روپے تک آؤٹ کلاس سفید مال سیل ہوئے، جبکہ اچھے مال کی مارکیٹ 9,500 روپے سے لے کے 10,000 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ اسی طرح درمیانے مال کی مارکیٹ 8,500 روپے سے لے کے 9,000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوتے رہے، اور ابھی تک آنے والا ہفتہ بھی تیل کی مارکیٹ میں کوئی خاص ہلچل، کوئی خاص تیزی بھی نظر نہیں آ رہی۔ دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ سب پہ رحم فرمائے۔ اس کی بات کریں تو 2025 کے ساتھ ہی کپاس کا سیزن بھی تقریباً مکمل ہو چکا ہے اور ارائیول انتہائی کم ہو گئی ہے، اور کپاس کی مارکیٹ 5,500 روپے سے لے کے 7,000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے، جبکہ دیسی کپاس کی مارکیٹ ٹاپ کلاس مال 8,500 روپے سے لے کے 9,300 9,400 روپے تک، جبکہ ہلکے مال کی مارکیٹ 7,000 سے لے کے 7,500 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ گوڑ اور شکر کے حوالے سے تو گوڑ اور شکر کے لیے پچھلا پورا ہفتہ بڑے اتار چڑھاؤ کا شکار رہا اور ریٹس میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ بھی چلتا رہا اور ریٹ کہیں سے کہیں پہنچ گئے۔ ہفتے کے آخری دن میں ایک بار پھر موسم کی خرابی اور شدت کی وجہ سے مارکیٹ میں بہتری آ گئی اور ریٹس میں پھر اضافہ بن گیا۔ ریٹس کی بات کریں گے تو پچھلا پورا ہفتہ اچھے اور وی اے پی مال کی مارکیٹ 6,550 روپے سے لے کے 6,800 روپے تک مال فروخت ہوئے، جبکہ درمیانے مال کی مارکیٹ 6,300 6,400 روپے تک رہی اور ہلکے اور لو کوالٹی مال کی مارکیٹ 6,000 سے لے کے 6,200 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ شکر کی مارکیٹ میں بہتری رہی اور شکر کے ٹاپ کلاس ریٹ 6,800 روپے سے لے کے 7,000 روپے تک رہے، جبکہ درمیانی شکر کی مارکیٹ 6,500 روپے سے لے کے 6,650 روپے تک مال فروخت ہوئے، اور اسی طرح ہلکی شکر کی مارکیٹ 6,300 روپے سے لے کے 6,400 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ آنے والا ہفتہ بھی گوڑ اور شکر کی مارکیٹ میں مزید تبدیلی اور بڑی تیزی بھی پیدا کر سکتا ہے۔ ہماری آج کی مکمل اپڈیٹ، امید ہے کہ سب دوستوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ جن دوستوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو ملاقات ہوگی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔